अस्सलाम वालेकुम गाइज़ एंड वेलकम टू अबाबिल यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की वीडियो में भी हम कुछ अहम मिलिट्री अपडेट्स पर बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम इंडियंस को मुबारकबाद देना चाहेंगे क्योंकि इंडिया ने 2020 में चीन के साथ लद्दाख के गलवान वैली में लड़ाई की थी और ये मुनफरिद बैटल इंडिया बुरी तरह हार गया था और आधे से ज़्यादा गलवान वैली चीन के कब्ज़े में चली गई थी। तो अब इंडियंस को फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि एक और बॉलीवुड मूवी आ रही है जिसमें आप ये जंग जीत जाओगे और जो कुट पड़ी थी वो भी नहीं पड़ेगी और गलवान वैली भी वापस मिल जाएगी। तो इंडियंस को मुबारक हो इस जीत की जो आप 5 साल पहले हार चुके हैं। सलमान खान उर्फ फ्लॉपी डिस्क ने सोचा कि इतनी फिल्में फ्लॉप हो रही हैं, क्यों ना अंधभक्तों को तूचिया बनाया जाए और फिल्म हिट कराई जाए। दोस्तों मई की जंग में पाकिस्तान के फतह मिसाइल से इंडिया काफ़ी इंस्पायर हुआ है, इसलिए अब इंडिया अपनी आर्टिलरी की ताकत बढ़ा रहा है। 29 दिसंबर को भारत ने अपनी आर्टिलरी सलाहियत में एक नया कदम उठाते हुए पिनाका लॉन्ग रेंज गाइडेड रॉकेट का पहला कामयाब फ्लाइट टेस्ट किया। इस रॉकेट का तजर्बा इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज चंदीपुर में किया गया, जो भारत के मशरकी साहिल पर वाक़ और मिसाइल और रॉकेट सिस्टम की टेस्टिंग के लिए इस्तेमाल होता है। भारतीय हुकाम के मुताबिक इस रॉकेट ने अपने मैक्सिमम रेंज यानी 120 किलोमीटर तक कामयाबी के साथ प्रवास की और तमाम प्लान्ड इन फ्लाइट मैनूवर्स मुकम्मल करने के बाद अपने टारगेट को इंतहाई दुरुस्तगी के साथ हिट किया। भारतीय दफाई अदारों ने इसे प्रिसीजन टेक्स्ट बुक करार दिया, यानी बिल्कुल वैसा ही नतीजा जैसा टेस्टिंग में एक्सपेक्टेड था। ये नया रॉकेट LRGR 120 कहलाता है, जिसका मतलब है लॉन्ग रेंज गाइडेड रॉकेट। ये मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर पिनाका फैमिली का सबसे ज़्यादा रेंज रखने वाला गाइडेड वर्जन है, जिसका अब तक टेस्ट किया गया है। इस टेस्ट की अहम बात यह थी कि रॉकेट को एक स्टैंडर्ड पिनाका लॉन्चर से फायर किया गया, जो पहले से इंडियन आर्मी के इस्तेमाल में है। इसका मतलब ये है कि लॉन्चर में किसी किस्म की मॉडिफिकेशन के बगैर रेंज वाले पिनाका रॉकेट्स इस्तेमाल किए जा सकते हैं, जो ऑपरेशनल फ्लेक्सिबिलिटी के लिए बहुत अहम समझी जाती है। DRDO के मुताबिक इंस्ट्रूमेंटेशन रेंज ने पूरे फ्लाइट पाथ के दौरान रॉकेट को ट्रैक किया और गाइडेंस, नेविगेशन और कंट्रोल सिस्टम की परफॉर्मेंस को वैलिडेट किया। भारतीय हुकाम का कहना है कि एक्सटेंडेड रेंज के बावजूद एक्यूरेसी बरकरार रही, जो इस सिस्टम की बड़ी कामयाबी समझी जा रही है। लेकिन दोस्तों याद दहानी के लिए बता दें कि इंडिया के इस रॉकेट सिस्टम की रेंज पाकिस्तान के फतह 1 MLRS से भी 20 किलोमीटर कम है, जबकि अब पाकिस्तान के पास फतह 4 भी आ चुका है, जिसकी रेंज 750 किलोमीटर है। दोस्तों चीन ने अनमैन्ड एविएशन के शोबे में एक और बड़ी कामयाबी हासिल कर ली है। चीन ने अब तक का अपना सबसे बड़ा टिल्ट रोटर अनमैन्ड एरियल व्हीकल कामयाबी से टेस्ट फ्लाइट में उड़ा लिया है। इस ड्रोन का नाम R6000 है, जिसने 28 दिसंबर को पहली बार कामयाबी के साथ फ़िज़ा में परवाज़ ली। चीनी एरोस्पेस हुकाम के मुताबिक ये मेडन फ्लाइट चीन के वर्टिकल फ्लाइट डेवलपमेंट में एक अहम माइलस्टोन है। ये ड्रोन यूनाइटेड एयरक्राफ्ट ग्रुप ने डेवलप किया है, जो शेंज़ेन में कायम एक प्राइवेट एरोस्पेस कंपनी है, लेकिन ये कंपनी अब चीन के मिलिट्री इंडस्ट्रियल इकोसिस्टम का भी अहम हिस्सा बनती जा रही है। R6000 एक हाई परफॉर्मेंस टिल्ट रोटर UAV है, जो हेलीकॉप्टर की तरह वर्टिकल टेक ऑफ और लैंडिंग कर सकता है और फिर फिक्स्ड विंग एयरक्राफ्ट की तरह तेज़ रफ्तारी से प्रवास करता है। इसका मैक्सिमम टेक ऑफ वेट तकरीबन 6 टन है और ये 12 पैसेंजर या इसी वज़न का पेलोड ले जाने की सलाहियत रखता है। इस ड्रोन की परफॉर्मेंस ख़ास तौर पर काबिल तवज्जो है। इसकी टॉप स्पीड तकरीबन 550 किलोमीटर पर आवर बताई जा रही है, जबकि 4000 किलोमीटर इसकी ऑपरेशनल रेंज बताई जा रही है। इन खसूसियत की वजह से R6000 अपनी क्लास के सबसे तेज़ और तवील फासले तक प्रवास करने वाले UAVs में शुमार होता है। अगरचे सरकारी तौर पर इसे लॉन्ग रेंज लॉजिस्टिक्स, एमरजेंसी एवैक्यूएशन और सिविलियन ट्रांसपोर्ट के लिए पेश किया जा रहा है, लेकिन डिफेंस एनालिस्ट के मुताबिक इसमें वाज़े डुअल यूज़ पोटेंशियल मौजूद है। इसका बड़ा इंटरनल स्पेस, तेज़ रफ्तार और वर्टिकल लिफ्ट कैपेबिलिटी इसे सर्वेलियंस, इंटेलिजेंस, रिकॉनेसेंस यानी ISR मिशंस, स्पेशल ऑपरेशन सपोर्ट और ऑटोनोमस कार्गो रीसप्लाई के लिए भी मौजू बनाती है, ख़ास तौर पर ऐसे इलाकों में जहां रनवेज दस्तयाब ना हो। R6000 में फ्लाई बाय वायर कंट्रोल सिस्टम इस्तेमाल किया गया है, जिसके साथ ऑटोनोमस फ्लाइट कैपेबिलिटी भी मौजूद है। इसके अलावा एडवांस सेंसर फ्यूजन और प्रिसीजन नेविगेशन सिस्टम इसे ज़्यादा स्टेबल और रिलायबल बनाते हैं। कंपनी के मुताबिक इसमें रेडुडेंट एवियोनिक्स, डेआइसिंग सिस्टम्स
اور کولیجن اوائڈنس فیچرز بھی شامل ہیں جو اسے سویلین اور ملٹری دونوں ماحول کے لیے قابل استعمال بناتے ہیں۔ یہ کامیابی ایسے وقت میں سامنے آئی ہے جب چین ایڈوانسڈ ڈرونز پر بھاری سرمایہ کاری کر رہا ہے۔ گزشتہ 2 دہائیوں میں چین نے ڈرون ٹیکنالوجی میں تیزی سے ترقی کی ہے، جس میں لونگ اور CH سیریز جیسے UCAVs پہلے ہی عالمی مارکیٹ میں اپنی جگہ بنا چکے ہیں، جبکہ WZ-8 اور GJ-11 جیسے ایڈوانسڈ پلیٹ فارمز چین کی لانگ ٹرم ملٹری اسٹریٹجی کا حصہ بن رہے ہیں۔ R6000 کو خاص بنانے والی اس کی ورٹیکل لفٹ اور لانگ رینج آٹونومی کا امتزاج ہے، جو آج بھی دنیا کے چند ہی ایڈوانسڈ ڈرون پروگرامز میں دیکھا جاتا ہے۔ ایسے ٹلٹ روٹر UAV مستقبل کے آپریشنز میں ایک نئی سوچ کی نمائندگی کرتے ہیں، جہاں رن ویز پر انحصار کم اور سیلف ڈپلوئنگ فلیکسیبل ایریل سسٹمز پر زیادہ زور دیا جا رہا ہے۔ اس میڈن فلائٹ کے ساتھ چین ان چند ممالک میں شامل ہو گیا جنہوں نے ہیوی کلاس ٹلٹ روٹر UAV کو کامیابی سے ٹیسٹ کیا ہے۔ اس سے چین اور امریکہ کے ایڈوانسڈ پروگرامز جیسے بیل V-280 ویلر اور بیل 247 کے درمیان موجود تکنیکی فرق بھی کم ہوتا نظر آتا ہے۔ آنے والے برسوں میں R6000 کی مزید فلائٹ ٹیسٹنگ اور سرٹیفیکیشن متوقع ہے، جبکہ ایکسپورٹ ریڈی ورژن 2028 سے پہلے متعارف کرائے جا سکتے ہیں۔ مجموعی طور پر R6000 یہ واضح پیغام دیتا ہے کہ چین کی پرائیویٹ ایروسپیس انڈسٹری اب صرف فالوور نہیں رہی، بلکہ گلوبل ڈرون ریس میں اپنی الگ شناخت بنانے کی طرف بڑھ رہی ہے۔ دوستو، رشیا کی منسٹری آف ڈیفنس نے 30 دسمبر 2025 کو اعلان کیا کہ اس نے اپنا نیا اورشنک نیوکلیر کیپیبل بیلسٹک میزائل سسٹم بیلاروس میں فارورڈ ڈپلوائے کر دیا ہے۔ ماسکو نے اس قدم کو رشیا اور بیلاروس کے درمیان ڈیپ ملٹری انٹیگریشن کا حصہ قرار دیا ہے، لیکن یوکرینین ڈیفنس اینالسٹ اور اوپن سورس انٹیلیجنس آبزرورز کا کہنا ہے کہ جو آفیشیل ویڈیو جاری کی گئی ہے اس میں اصل میزائل لانچر نظر ہی نہیں آتا، جس سے اس ڈپلائمنٹ پر سیریس ڈاؤٹس پیدا ہوتے ہیں۔ ویڈیو میں صرف یہ دکھایا گیا ہے کہ ملٹری وہیکلز برف سے ڈھکے جنگلاتی راستوں پر موو کر رہے ہیں، سولجرز کیموفلاج نیٹ لگاتے نظر آ رہے ہیں اور آفیسر سسٹمز کو کامبیٹ الرٹ پر ہونے کا دعویٰ کر رہے ہیں، لیکن اورشنک لانچر کہیں نظر نہیں آتا۔ ویڈیو میں صرف 3 سپورٹ وہیکلز دکھائی دیتی ہیں، ایک آرمرڈ اسکارٹ وہیکل جو ٹائفون پلیٹ فارم پر بیسڈ ہے، ایک کمانڈ یا آپریشنل سپورٹ وہیکل اور ایک کمیونیکیشن ٹرک۔ یہ سب گاڑیاں دیکھنے میں رشیا کے یارس میزائل سسٹم کے سپورٹ ایلیمنٹس جیسی لگتی ہیں۔ تقریباً 70 ٹروپس کی موجودگی بھی ایک مکمل آپریشنل میزائل یونٹس کے لیے کافی نہیں سمجھی جاتی۔ اگر واقعی اورشنک سسٹم آپریشنل ہوتا ہے تو وہاں کئی ٹرانسپورٹر، ایرکٹر لانچرز، لاجسٹک وہیکلز، موبائل کمانڈ پوسٹ اور ایک بڑی ٹیکنیکل ٹیم موجود ہوتی جو میزائل ہینڈلنگ اور ٹارگیٹنگ جیسے کام انجام دیتی۔ اس طرح کی سٹرکچر ہی سسٹم کو موبیلٹی، سروائبلٹی اور آٹونومس لانچ کیپیبلٹی دیتی ہے۔ ٹیکنیکل طور پر اورشنک ایک 2 اسٹیج سالڈ فیول بیلسٹک میزائل ہے جو RS-24 یارس اور RS-26 سے ڈرائیوڈ ہے۔ اس کی ایسٹیمیٹڈ رینج تقریباً 3000 سے 5500 کلومیٹر بتائی جاتی ہے اور اس کی جو سپیڈ ہے وہ ماک 10 سے زیادہ ہو سکتی ہے، جسے انٹرسیپٹ کرنا انتہائی مشکل ہے۔ یہ میزائل ملٹیپل نیوکلیر وار ہیڈز لے جا سکتا ہے یا کنونشنل کانفیگریشن میں سب منیشنز کے ساتھ ایئر بیسز اور لاجسٹکس ہبز جیسے ٹارگٹس کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ اورشنک کو پہلی بار نومبر 2024 میں یوکرین کے شہر نیپرو پر حملے کے دوران آبزرو کیا گیا تھا، جسے زیادہ تر ایکسپرٹس ایک آپریشنل ٹیسٹ سمجھتے ہیں۔ موجودہ صورتحال میں بیلاروس میں اس کی ڈپلوائمنٹ زیادہ تر ایک پولیٹیکل سگنل اور انفارمیشن موو لگتی ہے، نہ کہ مکمل ملٹری ڈپلوائمنٹ۔ لیکن چاہے سسٹم پوری طرح ڈپلوائے نہ بھی ہوں، اس اعلان کا اسٹریٹجک امپیکٹ واضح ہے۔ رشیا نیوکلیر سگنلنگ کے ذریعے ایڈورسریز کو اپنی ڈیفنس پلاننگ دوبارہ سوچنے پر مجبور کر رہا ہے، اور یہی اس پورے معاملے کا اصل مقصد نظر آتا ہے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی۔ امید ہے آپ کو یہ اپڈیٹس پسند آئی ہوں گی۔ اگر آپ کو اپڈیٹس پسند آئی ہیں تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور انڈیا کی بیٹل آف گلوان مووی کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار بھی کامنٹ میں ضرور کیجیے گا۔ ملتا ہوں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ بلال کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔